लो जी, हटो बच्चों। 294 इबन के इस तपते मैदान में धूल उड़ाती और बिजली की रफ्तार से दौड़ती हुई ये शेरों की जोड़ी देखो, जिसने आज सबके दिल जीत लिए हैं। मलंगी बैल 317 और नीला मुसाफिर बैल 301 नवा पिंड ने अपनी हैबत से जमीन हिला दी है और मुखालिफिन को पीछे छोड़ते हुए इस दूसरे राउंड में शानदार तरीके से मैदान मार लिया है। आज 10 जनवरी 2026 की ये दोपहर इस जोड़ी के नाम रही। तालियां बजती रहनी चाहिए, क्योंकि ये हैं 294 इबन के नाकाबिले शिकस्त और बेताज बादशाह। लो जी, हटो बच्चों। 294 इबन के इस तपते मैदान में धूल उड़ाती और बिजली की रफ्तार से दौड़ती हुई ये शेरों की जोड़ी देखो, जिसने आज सबके दिल जीत लिए हैं। मलंगी बैल 317 और नीला मुसाफिर बैल 301 नवा पिंड ने अपनी हैबत से जमीन हिला दी है और मुखालिफिन को पीछे छोड़ते हुए इस दूसरे राउंड में शानदार तरीके से मैदान मार लिया है। देखो लोगो, 294 इब्न के मैदान में आज मिट्टी नहीं बल्कि आग उड़ रही है, क्योंकि हीरा बैल 255 मदेपुर और 7 स्टार बैल 350 की इस शेरों की जोड़ी ने बिजली की रफ्तार से दौड़ते हुए सबके होश उड़ा दिए हैं। इस तूफानी जोड़ी ने आज मुकाबले में शरीक तमाम 5 गाड़ियों को धूल चटाते हुए मीलों पीछे छोड़ दिया है और 294 इब्न का ये तगड़ा मैदान मार लिया है। मान जाओ भाई, ये बैल नहीं बल्कि बेलगाम तूफान हैं, जिन्होंने आज अपनी धाक बिठाकर साबित कर दिया है कि इस दंगल के बेताज बादशाह सिर्फ यही हैं। 294 इब्न का ये तारीखी मैदान आज मिट्टी के बादलों और तालियों की गूंज से थरा उठा है, जहां बिजली की रफ्तार से दौड़ती हुई इस शेरों की जोड़ी ने वो कर दिखाया है जिसकी मिसाल नहीं मिलती। प्यारा बैल 204/196 और जुगनू बैल 360 गब्बे ने अपनी हैबत और बेमिसाल तेजी से तमाम 5 गाड़ियों को पीछे छोड़ दिया है और आज का ये अजीम अलशान मैदान मार लिया है। चौथे राउंड के इस सनसनीखेज मुकाबले में उन दोनों सूरमाओं ने हुआ के रुख बदल दिए हैं। ये जीत नहीं बल्कि एक तूफान है, जिसने साबित कर दिया कि आज 294 इब्न के बेताज बादशाह सिर्फ और सिर्फ यही। लो 294 इब्न के मैदान में धूल के बादलों को चीरते हुए बिजली की रफ्तार से 5वीं राउंड का ये तूफान आ गया है। कबूतरा बैल 20 नवंबर और पीला बैल 258 शेर गाला की इस शेरों की जोड़ी ने वो धाक बिठाई है कि तमाम 4 गाड़ियों को मिट्टी चटती हुए पीछे छोड़ दिया है और आज 294 इब्न का मैदान मार लिया है। सुन लो कान खोल कर, आज इस जोड़ी की ललकार ने साबित कर दिया है कि यही इस धरती के बेताज बादशाह और नाकाबिले शिकस्त चैंपियन है। आज 10 जनवरी 2026 को 294 इबन के तपते हुए मैदान में धूल के बादलों को चीरते हुए बिजली की रफ्तार से चीना बैल 70 लखिया वलायती ग्रुप और लाखा टलोनिया बैल 111 21 लखिया की इस शेरों की जोड़ी ने वो तूफान बर्पा किया कि देखने वालों की अक्लें दंग रह गईं। इस नाकाबिले शिकस्त जोड़ी ने तमाम 6 गाड़ियों को धूल चटाते हुए पीछे छोड़ दिया है और 294 इबन का ये अजीम मैदान मारकर अपनी बादशाहत का लोहा मनवा लिया है। मजमे के बेकाबू शोर और ढोल की थाप में आज सिर्फ इन्हीं फातेह शेरों का नाम गूंज रहा है, जिन्होंने साबित कर दिया कि आज उनका रास्ता रोकना किसी के बस की बात नहीं थी। हजरात, 294 इबन के तपते हुए मैदान में आज तारीख रकम हो गई है। ज़रा हीरा बैल 294 इबन और प्रिंस बैल भटिया आला 470 की बिजली की रफ्तार तो मुलाहिजा करें, जिसने मिट्टी के बगोलों और अवाम के शोर में सबको हैरान कर दिया है।
اس شیروں کی جوڑی نے اپنے بے پناہ زور اور ہمت سے تمام 6 گاڑیوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے اور 7ویں راؤنڈ میں ایک ایسی ناقابل شکست جیت حاصل کی ہے کہ پورا مجمع پکار اٹھا ہے۔ آج ان دونوں جام دیکھیں جی، آج 10 جنوری 2026 کو 294 ابن کے اس تاریخی میدان میں دھول کے بادل اڑ رہے ہیں اور تماشائیوں کا جوش و خروش آسمان کو چھو رہا ہے۔ شیروں کی یہ مانی ہوئی جوڑی ڈبہ بیل 490 اور چانڈیو بیل 478 نے بجلی کی رفتار سے زمین کا سینہ چیرتے ہوئے اس 8ویں راؤنڈ میں تمام 5 گاڑیوں کو پیچھے چھوڑ دیا ہے اور اپنی ہیبت بٹھا دی ہے۔ نعروں کی گونج اور ڈھول کی تھاپ میں اس جوڑی نے سامعین گرامی، میرے ہم وطنوں، زوردار تالیوں کے ساتھ استقبال کریں 294 ای بین کے اس مہکے اور دمکتے ہوئے میلے میں، جہاں مٹی کی خوشبو اور پسینے کی مہک میں ایک انوکھا جوش بھرا ہوا ہے، جہاں ہر دل دھڑک رہا ہے، ہر نظر فائنل راؤنڈ کی جانب تھی۔ حضرات، کیا دوڑ تھی! اوہو، یہ صرف دوڑ نہیں تھی، یہ اعصاب کی جنگ تھی، یہ طاقت کا امتحان تھا۔ وہ گھن گرج، وہ مٹی کے بادل، وہ بیلوں کی سانسوں کی آواز جو فضا میں گونج رہی تھی، اور میدان میں گونجتا ہوا آپ سب کا شور۔ کیا شاندار مقابلے دیکھنے کو ملے! ایک ایک قدم، ایک ایک لمحہ دل کی دھڑکنوں کو تیز کرتا رہا۔ میدان 294 ای بین پر یہ بیل گاڑیاں جیسے بجلی کی رفتار سے نہیں بلکہ بجلی بن کر دوڑ رہی تھیں۔ آخری چند گز جب پیلا بیل 258 شیریاں آلہ اور کبوترا بیل 20/11، چینا بیل ولایتی بیل گروپ 70 لکھیا اور ٹائیگر بیل 111 اور پیارا بیل 204 196 اور جگنو بیل 360 ایک دوسرے سے ٹکرا رہے تھے، ایک دوسرے کو پیچھے چھوڑنے کی کوشش میں تھے۔ میدان 294 ای بین میں جیسے وقت تھم سا گیا تھا۔ کون جیتے گا؟ کون میدان مارے گا؟ ہر چہرے پر یہ سوال تھا۔ اور دیکھو وہ جوڑی، وہ شیروں کی جوڑی، پیلا بیل 258 شیریاں آلہ اور کبوترا بیل 20/11 کیسے بجلی کی رفتار سے آخری لکیر کی جانب لپکتے چلے گئے۔ ان کے قدموں کی دھمک، ان کی طاقت کا مظاہرہ، انہوں نے 294 ای بین کے اس تاریخی میدان پر وہ کھیل پیش کیا کہ ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ اور اب وہ لمحہ جس کا سب کو انتظار تھا۔ میرے دوستوں، اپنی سیٹوں سے اٹھ کھڑے ہوں، تالیوں کی گونج فضا میں بکھیر دیں۔ آج کے فائنل راؤنڈ 294 ای بین کے اس عظیم الشان مقابلے کا فاتح، تاریخ کا فاتح، وہ جوڑی جس نے آج میدان مارا ہے، پہلی پوزیشن حاصل کی ہے۔ زوردار تالیوں کے ساتھ استقبال کیجیے۔ پیلا بیل 258 شیریاں آلہ اور کبوترا بیل 20/11 نے، جی ہاں، پیلا بیل 258 شیریاں آلہ اور کبوترا بیل 20/11 نے آج میدان مار لیا ہے۔ فتح کا صحرا ان کے سر ہے۔ 294 ای بین کی ریت پر ان کے نام کی دھاک بیٹھ گئی ہے۔ مبارک ہو، مبارک ہو۔ لیکن ہمارے دوسرے ہیروز کو بھی مت بھولیں۔ ان کی بہادری، ان کی جان فشانی بھی قابل داد ہے۔ دوسری پوزیشن کے حقدار ٹھہرے ہیں جنہوں نے دلوں کو گرمایا، شاندار مقابلے کا مظاہرہ کیا۔ چینا بیل ولایتی بیل گروپ 70 لکھیا اور ٹائیگر بیل 111، شاندار کھیل، شاندار مظاہرہ، ان کی طاقت اور رفتار نے بھی دیکھنے والوں کو دم بخود کر دیا۔ اور تیسری پوزیشن پر اپنی دھاک بٹھانے والے پیارا بیل 204 196 اور جگنو بیل 360، آپ سب کی ہمت اور طاقت کو سلام۔ کیا خوبصورت مقابلہ تھا۔ 294 ای بین کے اس میلے کا یہ فائنل راؤنڈ ایک یادگار بن گیا ہے۔ یہ جیت، یہ جنون، یہ جذبہ، یہ سب کچھ آپ سامعین کے شور نے مزید خوبصورت بنا دیا۔ اگلے سال پھر ملیں گے اسی جوش اور ولولے کے ساتھ۔ زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔